बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, आज हम अपने जिस निसाबी सबक को मुकम्मल करने जा रहे हैं वो है लाहौर का जोग्राफ़िया, जिसकी सिन्फ हमने कही थी कि मज़ाह निगारी और मज़मून है, क्योंकि इसके मुसन्निफ़ प्रोफेसर अहमद शाह बुखारी पतरस एक मज़ाह निगार हैं, मज़मून निगार हैं और ये उनके मज़ामीन के मजमूए से लिया गया है। इस पूरे निसाबी सबक में मुसन्निफ़ ने हमें लाहौर जैसे तारीख़ी शहर की अहमियत के बारे में बताया और ये बताया कि हम अपने सकाफ़ती विरसे को किस तरह से अपने हाथों से ज़ाया कर रहे हैं। वो हमें अपने मज़ाहिया अंदाज़ में वहाँ की सैर करा रहे हैं और जो अगला हमारा पॉइंट है वो है काबिल दीद मकामात। लाहौर में काबिल दीद मकामात मुश्किल से मिलते हैं, ऐसी बात नहीं। मुसन्निफ़ ने इस चीज़ पे हल्का सा तंज़ किया है कि हमने अपने तारीख़ी काबिल दीद मकामात को उन पर भी उनकी देखभाल ना करने की वजह से वो ज़ाया हो रहे हैं। इसकी वजह यह है कि लाहौर की हर इमारत की बैरूनी दीवारें दोहरी बनाई जाती हैं। पहले ईंटों और चूने से दीवार खड़ी कर देते हैं और फिर इस पर इश्तिहारों का पलस्तर कर दिया जाता है, यानी ये देखे बिना कि वो सकाफ़ती विरसा है या किसी का घर है, उस पे इश्तिहारात लगा दिए जाते हैं जो दबाज़त यानी मोटाई में रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता है, यानी वो इश्तिहारात बढ़ते जाते हैं। शुरू शुरू में छोटे साइज़ के मुबहम समझ न आने वाले गैर मारूफ इश्तिहारात चिपका दिए जाते हैं। मसलन अहले लाहौर को मश्ता यानी खुशखबरी, अच्छा या सस्ता माल। इसके बाद उन इश्तिहारों की बारी आती है जिसके मुखातिब अहले इल्म और सुखन फहम लोग होते हैं। मुसन्निफ़ ने मज़ाह में कहा है कि फिर पढ़े लिखे लोगों के लिए इश्तिहारात लगाए जाते हैं, मसलन ग्रेजुएट दर्जी हाउस, स्टूडेंट्स के लिए नादिर मौका, या कहती है हमको खल्क़े खुदा कारबाना क्या। रफ्ता रफ्ता घर की चार दीवारी मुकम्मल डायरेक्टरी की सूरत इख्तियार कर लेती है, यानी इतने इश्तिहारात लगा दिए जाते हैं कि दरवाजे के ऊपर बूट पॉलिश का इश्तिहार, दाएं तरफ ताज़ा मक्खन मिलने का पता दर्ज, बाएं तरफ हाफजे की गोलियों का बयान, खिड़की के ऊपर अंजुमन खुद्दाम मिल्लत के जलसे का प्रोग्राम चस्पा है, अकबी दीवार पर सर्कस के तमाम जानवरों की फहरिस्त। ये इश्तिहारात बड़ी सूरत बड़ी तेज़ी से बदलते हैं और हर नया मशदा यानी खुशखबरी, हर नई दरियाफ्त, इनकलाब, चश्मे ज़दन, पलक झपकते में हर साकिन चीज़ के जो भी दीवार हो, जो भी इमारत हो, उस पर लेप दी जाती है कि लाहौर के लोग उस पर इश्तिहार लगा देते हैं। इनको पहचानने में खुद शहर के लोगों को बड़ी दिक्कत पेश आती है कि इश्तिहारात को लगाने में, और फिर वो जो बदलते रहते हैं। मुसन्निफ़ ने मज़ाहिया अंदाज में कहा है कि शहर के लोगों को खुद भी पता नहीं चलता कि किस चीज़ का इश्तिहार लगा है। फिर मज़ीद सितम ज़रीफ़ी ये कि अब लाहौर में जब से ये दस्तूर राइज हुआ है कि बाज़ इश्तिहारात पुख्ता स्याही से नक्श कर दिए जाते हैं कि ताकि वो मिट भी ना सके। अब ये दिक्कत यानी ये मसला बहुत हद तक रफ़ा हो गया है, दूर हो गया है इन दायमी इश्तिहारों की बदौलत, कि हमने सबसे बड़ा जो काम किया वो क्या किया कि इश्तिहारात को लिखना शुरू कर दिया, जिससे दीवारें मज़ीद ख़राब हो जाती हैं और ये मिट नहीं सकते। मुसन्निफ़ कहते हैं अवाम के लिए अच्छा हो गया ना कि अब ये खदशा यानी ये डर फिक्र बाकी नहीं रही कि कोई शख्स अपना या अपने दोस्त का मकान इसलिए भूल जाए कि पिछली मर्तबा वहाँ चारपाइयों का इश्तिहार लगा था, और वापस जब वो आया है लौटते वक्त तो अहले लाहौर को ताज़ा और सस्ते जूतों का मशदा यानी खुशखबरी सुनाई जा रही है। चुनांचे अब वसूख से यानी यकीन से कहा जा सकता है, क्योंकि ये इश्तिहारात पुख्ता स्याही से लिखे हुए मिटते नहीं। जहाँ बहरफ़े जली यानी बड़े बड़े हरूफ में वाज़े मोहम्मद अली दंदान साज लिखा है, वो अखबार इनकलाब का दफ्तर है। यानी हर चीज़ पे लाहौर के लोगों ने जो अखबारात के दफ्तर हैं, सकाफ़ती विरसा है, सब पे इश्तिहार लगा दिए हैं। जहाँ खालिस घी की मिठाई लिखा है वो इम्तियाज़ अली ताज साहब का मकान है। कृष्णा ब्यूटी क्रीम शालामार बाग को रास्ता जाता है, और जहाँ खांसी का मुजर्रब नुस्खा लिखा है वो जहांगीर के मकबरे को। यानी सकाफ़ती विरसे पर भी इश्तिहारात लगाए गए हैं। सनत और हरफत में लाहौर की सबसे बड़ी सनत रिसाला साजी और सबसे बड़ी हरफत अंजुमन साजी, यानी लाहौर में रिसाले बहुत ज़्यादा शाया किए जाते हैं और तंजीमें भी बनाई जाती हैं। हर रिसाले का ख़ास नंबर होता है
اور عام نمبر خاص خاص موقعوں پہ شائع کیے جاتے ہیں، یعنی خاص نمبر پر صرف اور صرف جو ہے وہ ایڈیٹر کی تصویر ہوتی ہے۔ لاہور کے ہر مربع انچ میں ایک انجمن موجود ہے کہ تنظیمیں بہت زیادہ ہیں، پریزیڈنٹ البتہ تھوڑے ہیں، یعنی ایک ہی شخص نے کئی تنظیمیں بنائی ہوئی ہیں۔ اسی لیے فی الحال 2-3 اصحاب ہی یہ فرض ادا کر رہے ہیں، چونکہ وہ کہتے ہیں کہ ان انجمنوں کے اغراض و مقاصد مختلف نہیں۔ اسی لیے بعض اوقات ایک ہی صدر صبح کسی مذہبی کانفرنس کا افتتاح کرتا ہے اور شام کو کرکٹ ٹیم کے ڈنر میں شامل ہوتا ہے کہ ایک ہی فرد نے مختلف قسم کی تنظیمیں بنا کر لوگوں کو اپنے جال میں پھنسایا ہوا ہے۔ اس سے ان کا مطمع نظر وسیع رہتا ہے، یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے ذہن کو وسیع کریں، ایک ہی شخص کئی تنظیمیں بھی بنا دیتا ہے۔ تقریر ایسی ہوتی ہے جو دونوں موقعوں پہ کام آ سکتی ہے، چنانچہ سامعین کو بہت سہولت رہتی ہے کہ ایک ہی تقریر ہر انجمن میں وہاں کے موقع پہ کر دی جاتی ہے۔ پیداوار میں مصنف نے مزاح میں کہا کہ سب سے مشہور پیداوار یہاں کے طلبہ ہیں جو کثرت سے پائے جاتے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں دساور غیر ممالک کو بھیجے جاتے ہیں، کیونکہ لاہور میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بہت سے اسٹوڈنٹس طلبہ جاتے ہیں۔ فصل شروع سرما میں بوئی جاتی ہے اور عموماً اواخر بہار کے آخر تک پک کر تیار ہو جاتی ہے، یعنی ان کے امتحانات ہو جاتے ہیں۔ طلبہ کی کئی قسمیں ہیں، جن میں سے مشہور یہ ہیں۔ اول جمالی قسم کے طلبہ کہلاتے ہیں، یعنی حسن پرست۔ یہ طلبہ پہلے درزیوں کے ہاں تیار ہوتے ہیں، یعنی اپنی لباس کے لیے یہ بہت زیادہ جو ہیں وہ ان کا ذہن اس چیز کے بارے میں سوچتا ہے۔ بعد ازاں اس کے بعد دھوبی نائی، یعنی کہ اپنے آپ کو خوبصورت دکھانے کے لیے وہ مختلف جو ہے کہ کام کرتے ہیں، اور پھر پڑھنے لکھنے کے بجائے اس عمل کے بعد کسی ریستوران میں ان کی نمائش کی جاتی ہے کہ ہوٹلوں میں اپنا وقت ضائع کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں۔ دوسری قسم جلالی طلبہ کی ہے، یعنی شاہانہ مزاج۔ ان کا شجرہ وہ کہتے ہیں شاید جلال الدین اکبر سے ملتا ہے، اسی لیے ہندوستان کا تخت و تاج ان کی ملکیت سمجھا جاتا ہے، یعنی یہ اپنی مرضی کے مالک ہوتے ہیں۔ شام کے وقت چند مصاحبوں کے اپنے دوستوں کو ساتھ لے کے نکلتے ہیں، جود و سخا کے خم لنڈھاتے ہیں کہ سخاوت سے ان پہ خرچ کرتے ہیں، پڑھنے کی بجائے اپنے پیسوں کو ضائع کرتے ہیں۔ کالج کی خوراک انہیں راس نہیں آتی، اسی لیے ہاسٹل میں فروکش نہیں ہوتے، یعنی کہ یہ ہاسٹل میں قیام نہیں کرتے کیونکہ پیسے کی فراوانی ہے، اسی لیے یہ باہر اپنی مرضی سے اپنا وقت گزارتے ہیں۔ تیسری قسم خیالی طلبہ کی ہے۔ یہ وہ طلبہ ہوتے ہیں جو کہ اپنا، ساتھ والوں کا، اساتذہ کا، سب کا وقت بے جا گفتگو میں ضائع کرتے ہیں۔ روپ، اخلاق، آواگون ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ جنم لینا۔ جمہوریت، اس قسم کے مضامین پر بآواز بلند تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ آفرینش، اس دنیا، نفسیات کے بارے میں نئے نئے نظریے پیش کرتے ہیں، یعنی کہ پڑھائی سے متعلق موضوعات پر بہت کم بات ہوتی ہے اور ان کے ذاتی موضوعات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ صحت جسمانی کو ارتقائے یعنی انسانی بقا کے لیے ضروری سمجھتے ہیں، یعنی جان ہے تو جہان ہے۔ پڑھنے کی بجائے الگ صبح 5-6 ڈنٹر پھیلتے ہیں، یعنی ورزش کرتے ہیں، اور شام کو ہاسٹل کی چھت پہ گہرے سانس لیتے ہیں۔ گاتے ضرور ہیں لیکن اکثر بے سرے ہوتے ہیں، انہیں گانے کا بہت شوق ہے۔ اور چوتھی قسم خالی طلبہ کی ہے۔ یہ خالص ترین قسم ہے۔ ان کا دامن کسی آلائش یعنی کسی خراب چیز سے تر نہیں ہونے پاتا۔ مصنف نے بہت مزاحیہ اور طنزی انداز میں کہا ہے کہ ان طلبہ کے دماغ میں کسی قسم کی کوئی چیز پڑھائی کی نہیں آتی۔ کتابیں، امتحانات، مطالعہ، اس قسم کے خرخشے یعنی فضول چیزیں ان کی زندگی میں نظر خلل انداز نہیں ہوتے۔ جس معصومیت یعنی کورے ذہن کو لے کے وہ کالج پہنچے تھے، آخر تک اسے ملوث نہیں ہونے دیتے کہ اپنے ذہن میں کوئی بات نہیں آنے دیتے۔ تعلیم، نصاب، درس کے ہنگامے، ان تمام چیزوں میں وہ ایسے زندگی بسر کرتے ہیں جیسے 32 دانتوں میں زبان رہتی ہے۔ مراد یہ ہے کہ یہ طلبہ بس خاموشی سے اپنا وقت گزارتے ہیں، اپنے ذہن میں پڑھائی کو نہیں آنے دیتے۔ طبعی حالات میں مصنف نے کہا کہ لاہور کے لوگ بہت خوش طبع ہیں اور پطرس کے مضامین سے یہ لیا گیا۔